बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह अपनी किताब में जगह जगह बयान करके हमें डराता है कि तुम कहीं रहो, मौत तुम्हें नहीं छोड़ेगी। वो ये भी फरमाता है कि हर काम का एक वक्त है, मगर इंसान मौत का वक्त नहीं जानता कि मौत कब आएगी। अंबिया इकराम भी नसीहत करते हैं कि वक्त के बारे में होशियार रहो, बेकार और फजूल वक्त को बर्बाद मत करो। एक एक लम्हे का कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला हिसाब लेगा। सूफिया इकराम फरमाते हैं, अल वक्त सैफुन कातिउन इल्लम तक़ताहु लक़ताअतक। वक्त एक तलवार है, अगर तुमने इसको इस्तेमाल करके अच्छे कामयाब मुस्तकबिल बनाने में इस्तेमाल करके तूने इसको काट दिया तो ठीक, वरना हसरतों में मशगूल करके ये तुम्हें काट देगा। वक्त एक तलवार है, ये सूफिया किराम कहते हैं। तारीख़ भी हमें यही सबक देती है, सदियों का तजर्बा है हमें कि दुनिया में जिस कदर कामयाब व कामरान हस्तियां गुजर चुकी हैं, इनकी कामयाबी और नामवरी का राज सिर्फ वक्त की कदर और इसका सही इस्तेमाल था। वक्त एक ऐसी ज़मीन है कि अगर इसमें सही कामिल की जाए तो ये ज़रूर फल देती है, बेकार छोड़ दी जाए तो खारदार झाड़ियाँ उगाती है। नतीजे में कफ़े अफसोस के सिवा कुछ हाथ नहीं आता। एक मशहूर मिसाल है, अल वक्त असमनु मिन ज़हब। वक्त सोना से भी ज़्यादा कीमती शय है, लेकिन ये सिर्फ उन लोगों के लिए जो वक्त की कदर व कीमत और अहमियत को समझते हैं और वक्त को सही इस्तेमाल करना जानते हैं। ऐसे लोग तो कहते हैं कि अल वक्त हुवल हयात, यानी वक्त ही ज़िंदगी है। ज़रा गौर कीजिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रिवायत है, हज़रत जाबिर बयान करते हैं और इमाम तिरमिज़ी ने नकल किया है। फरमाते हैं अल्लाह के रसूल, मन क़ाल सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही गुरिसत लहू नखलतुन फिल जन्नह। जो शख्स सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही कहे तो इसके एवज़ में अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसको उसकी जन्नत में एक बाग, एक खजूर लगा देगा। कितना वक्त लगा? वक्त का एक मामूली से मामूली यानी गैर मुनक़सिम हिस्सा वक्त का, उतना ही वक्त लगता है सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही कहने में। लेकिन वक्त की कद्र कीमत असल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बता रहे कि वक्त की कैसी कीमत है और वक्त क्या चीज़ है, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया। एक और रिवायत है, एक शख्स को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीहत करते हुए वक्त की कद्र कीमत को बतलाते हुए फरमाते हैं, क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिरजुलिन व हुवा यइज़ुहु। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स से कहा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको नसीहत फरमा रहे थे। फरमाया, इग़तनिम खमसन क़ब्ल खमसिन। ए शख्स, पाँच चीज़ से पहले गनीमत जानो। क्या? नंबर एक, शबाब का कब्ल हरिम का। अपने बुढ़ापे से पहले जवानी को इसकी कद्र करो। व सेहत का कब्ल सक़म का, और बीमार होने से पहले सेहत की कद्र करो। व गिना का कब्ल फ़क्र का, और गुर्बत में मुब्तला होने से पहले अपने मालदारी की कद्र करो। और नंबर चार, व फ़राग का कब्ल शुग़ल का, और मशगूलियत से पहले, मशगूलियत के आने से पहले अपनी फ़रागत को, अपनी फ़ुर्सत की कद्र करो। और नंबर पाँच, व हयात का कब्ल मौती का, और अपनी ज़िंदगी की कद्र करो मौत के आने से पहले। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, खैर कुन ए फलां व गनीमत शुमार उमर। ए फलां, कोई नेकी वक्त को इस्तेमाल करके कोई भलाई, कोई अच्छाई कर लो और अपनी उम्र के वक्त को शुमार कर गनीमत समझो। ज़ां पेशतर के बांग बर आयद फलां नमानद। इससे पहले कि आवाज़ आए, ऐलान किया जाए कि फलाना इस दुनिया में नहीं रहा और इस दुनिया से जा चुका है, यानी मरने से पहले। सुनिए, अल्लामा इकबाल कितनी खूबसूरती के साथ ज़माने की हकीकत और उसकी बेवफाई और उसकी बेनियाजी के चेहरे से नकाब कुशाई की है। सुनिए, फरमाते हैं, जो था नहीं है, जो है न होगा, यही एक हर्फ मोहरे माना राज की बात पोशीदा। जो था नहीं है, जो है न होगा, यही एक हर्फ मोहरे माना। करीब तर है नमूद, जिसकी इसका मुश्ताक है ज़माना। लोगों की आदत है कि हाल को छोड़ करके मुस्तकबिल में नमूद जाहिर होने वाली चीज़ के पीछे पड़ते हैं
اور اسی کے چکر میں رہتے ہیں۔ آگے اس ایک مطلع کا شعر ہے یہ، اس کے بعد علامہ اقبال نے خود وقت کی حقیقت لوگوں کو سمجھائی ہے۔ وقت کہتا ہے میری سراہی سے قطرہ قطرہ نئے حوادث ٹپک رہے ہیں، میری سراہی سے قطرہ قطرہ نئے حوادث ٹپک رہے ہیں، میں اپنی تسبیح روز و شب کا شمار کرتا ہوں دانہ دانہ۔ آگے جو دو شعر ہے ایک دم بالکل عبرت و نصیحت کے کان سے سنیے اور عبرت حاصل کیجیے۔ کہتے ہیں وقت کہتا ہے ہر ایک سے آشنا ہوں، ہر ایک سے آشنا ہوں، لیکن جدا جدا رسم و راہ میری، میں جانتا میری پہچان تو ہر ایک سے ہے لیکن ہر ایک سے میرا معاملہ الگ الگ ہے، کسی کا راکب، کسی کا مرکب، کسی کو عبرت کا تازیانہ۔ غور کیا آپ نے؟ کوئی مجھ پر سوار ہو کر، وقت کہتا ہے کوئی مجھ پر سوار ہو کر کے مجھے استعمال کر لیتا ہے اپنی مرضی کے مطابق، اور کسی کو کے اوپر میں سوار ہو جاتا ہوں اور اس کو غفلت کی نیند سلا دیتا ہوں، اور اس کے بعد رہتی دنیا کے لیے عبرت تازیانہ بنا دیتا ہوں، تازیانہ کے کوڑے اس پر بگویا عبرت بنا دیتا ہوں اس کو۔ آگے کا شعر سنیے، نہ تھا اگر تو شریک محفل قصور تیرا ہے یا کہ میرا۔ وقت کہتا ہے نہ تھا اگر تو شریک محفل قصور تیرا ہے یا کہ میرا طریقہ نہیں ہے۔ اس کی ذرا سا لاپرواہی، بے نیازی کو دیکھیے۔ وقت کہتا ہے میرا طریقہ نہیں کہ رکھ لوں کسی کی خاطر میں شبانہ، رات کی محفل میں تو نہیں تھا تو تمہارا حصہ میں بچا کر کے رکھ لوں، یہ میرا طریقہ ہی نہیں ہے، میں کسی کی کچھ پرواہ نہیں کرتا ہوں، میں بالکل مستغنی ہوں۔ الغرض وقت وہ سرمایہ ہے جو ہر شخص کو قدرت کی طرف سے یکساں عطا ہوا ہے۔ جو لوگ اس سرمایہ کو معقول طور سے اور مناسب موقع پر کام میں لاتے ہیں، جسمانی راحت اور روحانی مسرت انہی کو نصیب ہوتی ہے۔ وقت ہی کے صحیح استعمال سے ایک وحشی مہذب بن جاتا ہے اور ایک مہذب فرشتہ سیرت، اس کی برکت سے جاہل عالم ہو جاتا ہے، مفلس تونگر، نادان دانا بنتے ہیں۔ وقت ایک ایسی دولت ہے جو شاہ و گدا، امیر و غریب، طاقتور اور کمزور سب کو یکساں ملتی ہے۔ حاصل یہ کہ جو وقت گزر گیا اس پر افسوس بے نتیجہ ہے، آنے والا ہمارے اختیار میں نہیں ہے کہ کیا ہوگا، کیسا ہوگا، کیا کچھ ہوگا، ہمارے اختیار میں نہیں، یعنی ماضی پر افسوس کر کے کچھ بھی نتیجہ ہم پا نہیں سکتے، مستقبل کا انتظار کر کے ہم کچھ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ مستقبل کے بارے میں کچھ یقینی نہیں۔ ہمارا وقت بس وہ ہے جو ابھی ہے اور وہ بھی گزر رہا ہے، پھر تو کرنا ہے جو کر لے آخر موت ہے، کرنا ہے جو کر لے آخر موت ہے، کرنا ہے جو کر لے آخر موت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وقت کی قیمت کی قدر کرنے کی، وقت کی قیمت سمجھنے کی اللہ تعالیٰ بالخصوص مسلمانوں کو توفیق دے، اس لیے کہ مسلمانوں میں وقت کا ضیاع بہت زیادہ عام ہو گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم بالکل پیچھے چلے جا رہے ہیں دنیا کے اقوام کے مقابلے میں، وقت کی قدر نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، وما علینا الا البلاغ۔